आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत से मैं शुरू करती हूँ, जो बड़ा मेहरबान, जो निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक कुल तू कह दे, ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या अय्युहन्नासु, ए तमाम दुनिया के लोगों, इन्नी रसूलुल्लाही, बेशक मैं अल्लाह ताला का रसूल हूँ, इलैकुम जमीअन, तुम सब की तरफ, अल्लज़ी, वो ज़ात, लहू, उसी की मुल्क बादशाही है, अस्समावाति वल अर्ज़, आसमानों और ज़मीनों में, ला इलाहा इल्लाहु, नहीं कोई माबूद मगर माबूद है वही, युहयी व युमीत, वो जिंदगी देता है और वही मौत देता है। फ़आमिनु बिल्लाही, लिहाजा तुम ईमान ले आओ अल्लाह ताला पर, व रसूलिहिन नबीजिल उम्मी, और उसके रसूल नबी उम्मी पर, अल्लज़ी युमिनु बिल्लाही, जो रसूल नबी उम्मी ईमान रखता है अल्लाह ताला की वहदानियत पर, व कलिमात ही, और उसके कलिमात पर, यानी उसके कलाम पर, वत्तबिऊहु, और तुम पैरवी करो उसकी, रसूल नबी उम्मी की, लअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम हिदायत पाओ। वमिन कौमी मूसा, और मूसा की कौम में से भी, उम्मतुन, एक जमात, यहदूना, वो रहनुमाई करती थी, बिलहक्की, सच के साथ, व बिही, और सच के मुताबिक, यादिलून, वो इंसाफ करते थे। वक़त्तअनाहुम, और टुकड़े कर दिया हमने उनको, कौम मूसा को, इस्नतई अशरत असबातन, 12 दादों की औलाद को, उममन, जमातों में, इस्नतई अशरता, 12 असबातन, औलाद, दादों की औलाद को, उममन, जमातों में, व औहैना इला मूसा, और वही की हमने मूसा की तरफ, इद इस्तस्काहु कौमुहु, जब पानी मांगा मूसा से उसकी कौम ने, अनिज़रिब, ये कि तू मार ए मूसा, बिअसाका, अपनी लाठी, अल हजरा, पत्थर पर, फम बजसत, फिर फूट बहे, मिनहु, उससे, इस्नता अशरता ऐनन, 12 चश्मे, कद आलिमा कुल्लु उनासिन, तहकीक जान लिया हर खानदान ने, मशरबहुम, अपना चश्मा, वज़ल्ललना अलैहिम, वज़ल्ललना, और साया फरमाया हमने, अलैहिम, कौम मूसा पर, अलगमामा, बादलों के साथ, व अंज़लना अलैहिमुल मन्ना वस्सलवा, और उतारा हमने उन पर मन्नो सलवा, कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, हमने फरमाया कि अभी यहाँ पे नहीं है, यहाँ हमने बोलना है वजाहत के लिए। हमने फरमाया, कुलू, तुम खाओ, मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, पाकीज़ा जो दिया हमने तुम्हें, वमा ज़लमूना, और नहीं जुल्म किया उन्होंने हम पर, वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, और लेकिन थे वो अपने आप पर जुल्म करते। व इज़ क़ीला, और जब कहा गया, लहुम, उनसे, उस्कुनु हाज़िहिल क़रया, तुम आबाद हो जाओ इस बस्ती में, वकुलू, और तुम खाओ, मिन्हा, इससे, हैसु शि'तुम, जहाँ से तुम चाहो, वकुलू हित्ततुन, और तुम कहो, हित्ततुन, यानी तू बख्श दे, वदखुलुल बाब सुज्जदन, और तुम दाखिल हो जाओ दरवाजे से सजदे की हाल में, नगफिर लकुम खत्तीआतिकुम, हम बख्श देंगे तुम्हारे गुनाह, सनज़ीदुल मुहसिनीन, जल्दी हम ज्यादा देंगे नेकी करने वालों को। फबद्दल अल्लज़ीना ज़लमू, फिर बदल दिया जालिमों ने, मिनहुम, उनमें से, कौलन, बात को, गैर अल्लज़ी, इलावा उस बात के जो कील लहुम, कही गई थी उनको, यानी हित्ततुन की जगह हिंततुन। फअरसलना अलैहिम, फिर उतारा हमने उन पर, रिजजन, अजाब, मिनस समाई, आसमान से, बिमा कानू यज़लिमून, इस वजह से जो थे वो शिर्क करते, जुल्म करते। वसअलहुम, और तू पूछ इन कुफारे मक्का से, पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अनिल करियती, उस बस्ती के बारे में, अल्लती, जो बस्ती, कानत हाज़िरतल बहर, थी समंदर के किनारे, इज़ यादूना, जब वो हदें तोड़ते थे, फिर सबती, बस्ती के रहने वाले, फिर सबती, हफ्ता के दिन, इज़ तअतीहिम हितानुहुम, जब आती थी उनके पास उनकी मछलियां, यौम सबतिहिम, उनके हफ्ता के दिन, शुर्रअन, तेजी से, व यौम ला यस्बितून, और जिस दिन नहीं उनका हफ्ता होता था, ला तअतीहिम, नहीं आती थी उनके पास मछलियां। कज़ालिका, इसी तरह, नबलूहुम, हमने आजमाया उनको, बिमा कानू यफसुकून, इस वजह से जो थे वो नाफरमानियां करते। वइज़ क़ालत उम्मतुम मिनहुम, और जब कहा उनमें से एक जमात ने, लिमा ताइज़ूना, क्यों तुम नसीहत करते हो, कौमन, उस कौम को, अल्लाहु मुहलिकुहुम, अल्लाह ताला हलाक फरमाने वाला है उनको,
او معذبوہم عذابا شدیدا، یا وہ عذاب دینے والا ہے ان کو سخت عذاب۔ قالو انہوں نے جواب دیا معذرتاً الی ربکم، تمہارے رب کے سامنے سرخرو ہونے کے لیے، ولعلہم یتقون، اور تاکہ وہ بچ جائیں عذاب سے۔ فلما نسو، پھر جب وہ بھول گئے، ما ذکروا بہ، جس کی وہ یاد دہانی کروائے گئے تھے، انجینا الذین، نجات دے دی ہم نے ان لوگوں کو جو ینہونا، روکتے تھے، عن السوء، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے، وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا، اور پکڑ لیا ہم نے ان کافروں کو، ظالموں کو، بِعَذَابٍ بَئِیسٍ، برے عذاب کے ساتھ، بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، اس وجہ سے جو نافرمانیاں کرتے تھے۔ فلما آتوا، پھر جب حدیں توڑی انہوں نے، اما نہو، ان چیزوں کی جو جن سے وہ روکے گئے تھے، انہو ان سے، قلنا ہم نے فرمایا لہم ان کو، کونو قردۃ خاسئین، تم ہو جاؤ بندر ذلیل، قردۃ بندر، خاسئین ذلیل۔ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ، اور جب بتا دیا، اعلان کر دیا تیرے رب نے، لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ، البتہ وہ ضرور بے ضرور بھیجے گا، علیہم ان یہودیوں پر، الی یوم القیامت، قیامت کے دن تک، من اس شخص کو جو یسومہم پہنچائے گا ان کو، سوء العذاب، برا عذاب، ان ربک، بے شک تیرا رب، لسریع العقاب، البتہ جلد سزا دینے والا ہے، وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ الرحیم، اور بے شک وہ البتہ بخشنے والا، رحم فرمانے والا ہے۔ وَقَطَّعْنَاهُمْ، اور ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہم نے یہودیوں کو، فی الارض، زمین میں، امماً، گروہوں میں، جماعتوں میں، منہم الصالحون، ان میں سے نیک بھی ہیں، ومنہم دون ذالک، اور ان میں سے اس کے علاوہ بھی ہیں۔ فبلوناہم، پھر آزمایا ہم نے ان کو، بالحسنات، حسنات کے ساتھ، آسانیوں کے ساتھ، والسیئات، اور تنگیوں کے ساتھ، لعلہم یرجعون، تاکہ وہ لوٹ آئیں۔ فخلف من بعدہم خلف، پھر جانشین بنے ان کے بعد ایسے جانشین، وارث الکتاب، وہ وارث ہوئے تورات کے، یأخذون عرض ھذا الادنی، وہ لیتے ہیں اس گھٹیا دنیا کا سامان، ویقولون، اور وہ کہتے ہیں، سیغفر لنا، جلدی ہمیں بخش دیا جائے گا، وَإِن یأتِہم عرض مثلہ، اور اگر آئے ان کے پاس دنیا کا سامان اس جیسا، یأخذوہ، وہ لے لیتے ہیں اس کو بھی، لم یؤخذ علیہم، کیا نہیں لیا گیا ان سے، میثاق الکتابی، پکا وعدہ کتاب میں، اللہ یقولو، یہ کہ نہیں وہ کہیں گے، اللہ، اللہ تعالی پر، الا الحق، مگر کہیں گے وہ سچ، سچی بات، ودرسوا ما فیہ، اور پڑھا انہوں نے جو کچھ اس تورات میں ہے، والدار الآخرۃ خیر، اور آخرت کا گھر بہتر ہے، للذین یتقون، ان لوگوں کے لیے جو پرہیزگار ہیں، افلا تعقلون، پھر کیوں نہیں وہ تم سمجھتے، والذین یمسکون الکتاب بالکتاب، اور جو لوگ تھامتے ہیں کتاب کو، یعنی اس پر عمل کرتے ہیں، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اور قائم کی انہوں نے نماز، اِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُصْلِحِينَ، بے شک ہم نہیں ضائع فرماتے اصلاح کرنے والوں کا اجر۔ وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ، اور جب اٹھایا ہم نے پہاڑ، فوقہم، یہودیوں کے اوپر، کأنہ ذلۃ، گویا کہ وہ سائبان ہے، وظنوا، اور یقین کر لیا یہودیوں نے، بنی اسرائیل نے، انہ واقع بہم، بے شک وہ پہاڑ گرنے والا ہے ان پر، خذوا ما آتیناکم، ہم نے فرمایا تم اختیار کرو ان احکامات کو جو دیے ہم نے تمہیں، بقوت، مضبوطی کے ساتھ، واذکروا، اور تم یاد کرو، ما فیہ، جو احکامات اس تورات میں ہیں، لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ جاؤ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے۔ صدق اللہ العظیم۔